MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज मुसल्लह अफवाज जोग्राफियाई सरहदों और दाखिली सलामती के लिए हम वक्त तैयार है। फील्ड मार्शल पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम अली ने लाहौर गैरसैन का दौरा किया, ऑपरेशनल तैयारियों का जायजा लिया। उन्हें तरबियती मायार और जंगी सलाहियत बढ़ाने से मुतालिक अहम इक़दामात पर ब्रीफिंग दी गई। PTI वफ़द का आज स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक से मुलाकात का फैसला। बैरिस्टर गोहिल की सरबराही में रहनुमाओं का इस्लामाबाद में अहम इजलास हुआ। सलमान इकरम राजा, आसिफ कैसर, जुनेद अकबर और दीगर ने शिरकत की। स्पीकर से मुलाकात में महमूद खान अजब से ही बतौर अपोजिशन लीडर तकरीरी के नोटिफिकेशन जारी करने का मुतालबा किया जाएगा। वेनेजुएला के तेल की फरोख्त से हासिल रकम अमरीकी अकाउंट्स में जमा होगी। व्हाइट हाउस तर्जमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट ने बहरा ओकियानूस में ऑयल टैंकर को कब्जे में लेने के सवाल पर कहा कि अमेरिका तमाम पाबंदियों पर पूरी तरह अमल कराएगा और जहाज के अमले को अब कानूनी कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। वेनेजुएला के तेल की फरोख्त की तमाम रकम अमरीकी अकाउंट्स में जमा होगी। परवेज इलाही समेत तमाम मुल्ज़िमान पर फर्दी जुर्म आयद करने की तारीख मुकर्रर। अदालत ने साबिक़ वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही समेत तमाम मुल्ज़िमान पर फर्दी जुर्म आयद करने का फैसला कर लिया है, जिसके लिए 15 जनवरी की तारीख मुकर्रर कर दी गई है। एहतसाब अदालत के जज ने गुजरात में तरक्याती मंसूबों में मुबैना करप्शन से मुतालिक रेफरेंस की समाअत की। दौरान समाअत शरीक मुल्ज़िमान सुलेमान अहमद और मुज़फ़्फ़र इकबाल को रेफरेंस की नक़ल फराहम कर दी। अली में गंडापुर इश्तिहारी करार। अदालत ने दायमी वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। जुडिशल मजिस्ट्रेट मुबश्शर हसन चिश्ती ने तहरीरी फैसला जारी करते हुए पुलिस को हुक्म दिया कि मुलजिम की गिरफ्तारी के बाद उसे फौरी तौर पर अदालत में पेश किया जाए। मैदानी इलाकों में धुंध, पहाड़ों में यकबस्ता मौसम। बलोचिस्तान में दर्जा हरारत मंफी। पंजाब, बालाई सिंध और खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों में सुबह और रात के औकात में दरमियानी से शदीद धुंध छाए रहने का इम्कान, जिसके बायस हद निगाह मुतासिर हो सकती है। दुनिया का सबसे बड़ा ईद फेस्टिवल GTA ईद फेस्टिवल 2026 दुनिया के सबसे बड़े ईद फेस्टिवल के तौर पर पहचाना जाने वाला GTA ईद फेस्टिवल गुज़िश्ता साल की शानदार कामयाबी से हमकनार हुआ था। आवाम की भरपूर शिरकत और जबरदस्त रिस्पांस के बाद इस साल GTA ईद फेस्टिवल 2026 एक बार फिर अजीमुल शान अंदाज में मुनाकिद किया जा रहा है। कनाडा की मारूफ और बासर शख्सियत सायरा फैसल इस आलमी मायार के इवेंट की ऑर्गेनाइजर हैं, जिनकी क़यादत में ये फेस्टिवल कम्युनिटी के लिए एक यादगार और मिसाली प्लेटफॉर्म साबित हो रहा है। उनकी अनथक मेहनत और बेहतरीन इंतजामात की बदौलत गुज़िश्ता साल का ईद फेस्टिवल निहायत कामयाब रहा, जिसे आवाम और मीडिया दोनों की जानिब से बेहद सराहा गया। इसी सिलसिले में ओपन माइक कैफे में एक मीडिया ब्रीफिंग का इनेकाद किया गया, जहां सायरा फैसल ने 6 रोज़ा GTA ईद फेस्टिवल 2026 की तफसीलात से मीडिया को आगाह किया। ये फेस्टिवल कैपिटल बैंक्वेट सेंटर मिसिसागा में मुनाकिद होगा। सीनियर सहाफ़ी लताफ़त सिद्दीकी, मोहम्मद नदीम, इकबाल भट्टी, सैयद तौसीफ समेत दीगर मीडिया नुमाइंदान ने इवेंट को दुनिया भर में बसने वाली कम्युनिटी के लिए एक शानदार और जामे फेस्टिवल करार दिया। फेस्टिवल में नॉन स्टॉप शॉपिंग, खुसूसी डील प्राइसेस के साथ हलाल फूड फेस्टिवल, इंटरनेशनल बिजनेस एक्सपो, तफरीही प्रोग्राम, नुमाइश, तहाइफ और पूरे खानदान के लिए तफरीह का भरपूर एहतमाम किया जाएगा। वाज़ेह है कि फेस्टिवल में दाखिला और पार्किंग मुकम्मल तौर पर मुफ्त होगी। VR कम्युनिटी के ज़ेर तमाम शानदार सालगिरह और फलाही तकरीब। VR कम्युनिटी के ज़ेर तमाम मारूफ समाजी शख्सियात मुर्तज़ा जोया और अमजद इकबाल के एजाज़ में एक शानदार सालगिरह और फलाही तकरीब का इनेकाद किया गया, जो कैटरिंग हॉल शेफ वसर अटॉक बैंक्वेट में मुनक़िद हुई। इस यादगार तकरीब में कम्युनिटी रहनुमाओं, सियासी नुमाइंदों, समाजी शख्सियात और मुअज़्ज़िज़ मेहमानों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। तकरीब का मकसद न सिर्फ सालगिरह का जश्न मनाना था, बल्कि सिक किड हॉस्पिटल के लिए फलाही सरगर्मियों में ताउन, कम्युनिटी की इज्तिमाई कोशिशों को सराहना
سراہنا بھی تھا۔ منتظمین نے سیکرٹ ہاسپٹل کے لیے عطیات دینے والے تمام مخیر حضرات کا خصوصی شکریہ ادا کیا، بالخصوص سلیم چودھری اور شاہینہ کشور کو ان کی فراخ دلانہ معاونت پر خراج تحسین پیش کیا گیا۔ اس موقع پر میئر، اراکین پارلیمنٹ، ایم پی ایز، کونسلرز اور دیگر باعث شخصیات کی موجودگی نے تقریب کو مزید وقار بخشا۔ مہمانوں سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کمیونٹی کے اتحاد، خدمت خلق اور فلاحی کاموں کو وقت کی اہم ضرورت قرار دیا۔ تقریب کی میزبانی شاندار انداز میں ایم سی سمیع اعجاز اور علی امجد نے کی، جنہوں نے اپنے پرجوش انداز سے محفل کو یادگار بنا دیا۔ مہمانوں نے لذیذ کھانوں اور خصوصی چائے سے بھی بھرپور لطف اٹھایا۔ آخر میں تقریب کے کامیاب انعقاد پر منتظمین فراز قریشی، جاوید چودھری، شہباز الطاف، محمد طاہر چودھری کو زبردست خراج تحسین پیش کیا گیا، جن کی محنت اور وژن سے یہ تقریب ایک تاریخی اور کامیاب ایونٹ ثابت ہوئی۔ کینیڈا کی معروف سماجی شخصیت ماریہ فضل کی سالگرہ کی پروقار تقریب۔ کینیڈا کی معروف سماجی اور کمیونٹی شخصیت ماریہ فضل کی سالگرہ کے موقع پر ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر دوست احباب، کمیونٹی رہنماؤں اور معزز شخصیات نے شرکت کی اور ماریہ فضل کو دلی مبارکباد پیش کی۔ تقریب کے دوران مقررین نے ماریہ فضل کی سماجی خدمات، کمیونٹی کے لیے کردار اور مسلسل کامیابیوں کو سراہا، نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ شرکاء نے دعا کی کہ آنے والا سال ماریہ فضل کے لیے مزید کامیابیوں، عزت اور ترقی کا باعث بنے۔ مہمانوں نے خوشگوار ماحول میں تقریب سے لطف اٹھایا، جبکہ ماریہ فضل نے تمام شرکاء کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ کمیونٹی کی محبت اور تعاون ہی ان کی اصل طاقت ہے۔ تقریب خوشیوں، دعاؤں اور خیر سگالی کے جذبات کے ساتھ اختتام پذیر ہوئی۔ آئی اسکول لاؤنج میں شاندار نیو ایئرز ایو اور سالگرہ کی یادگار تقریب۔ آئی اسکول لاؤنج میں منعقد ہونے والی نیو ایئر ایو کی شاندار تقریب نے شرکاء کو یادگار لمحات فراہم کیے۔ اس خوبصورت شام کی خاص بات معروف گلوکارہ سحر طور خان کی زبردست پرفارمنس تھی، جنہوں نے اپنی دلکش آواز سے محفل کو چار چاند لگا دیے۔ تقریب کے دوران مسلسل موسیقی، لذیذ کھانوں اور بہترین مہمان نوازی کے ساتھ سی ای او وسیم اور اوم پرکاش کی سالگرہ بھی بھرپور جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی۔ مہمانوں نے نہ صرف نئے سال کا استقبال کیا بلکہ کامیاب اور خوبصورت ایونٹ سے بھرپور لطف اٹھایا۔ آئی اسکول لاؤنج کو شرکاء نے ایک بہترین اور منفرد مقام قرار دیا، جو یادگار تقاریب کے لیے مثالی پوائنٹ بن چکا ہے۔ اس موقع پر وسیم فیاض خان، شاہد علی خان، عرفان بٹ، کے ٹریول اور پوری ٹیم کو کامیاب تقریب پر مبارکباد پیش کی گئی۔ خصوصی شکریہ معروف نغمہ نگار، میوزک پروڈیوسر اور فلم میکر عاصم رضا کا بھی ادا کیا گیا، جن کی موجودگی اور تعاون نے اس تقریب کو مزید یادگار بنا دیا۔ اسسٹنٹ کمشنر سہاوا کی زیر نگرانی ٹول پلازا پر معروف سماجی شخصیت ایڈوکیٹ فرد کمال کی جانب سے ٹریفک سیفٹی آگہی کے تحت موٹر سائیکل سواروں میں سائیڈ مررز تقسیم کیے گئے۔ سائیڈ مرر ہر گزرنے والے موٹر سائیکل سوار کو روک کر فردن فراہم کیے گئے تاکہ وہ دوران سفر اپنی اور دوسروں کی حفاظت کو یقینی بنا سکیں۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر سہاوا نے موقع پر موجود افراد کو ٹریفک قوانین کی پابندی، ہیلمٹ کے استعمال، سائیڈ مرر کی اہمیت کے بارے میں آگاہی دی۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر سہاوا کے ہمراہ ڈی ایس پی موٹر وے اور ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر موجود۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے mm5tv.com۔ MM5 نیوز، جانیے مثبت، سوچیے مثبت۔